हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। आज हम आप लोगों के साथ जो स्टोरी शेयर करने जा रहे हैं वो पंजाब के एक छोटे शहर का वाक़या है। ये उस घर का वाक़या है जो कि कब्रिस्तान के बिल्कुल साथ बना हुआ था, जिसके चारों तरफ कब्रें ही कब्रें थीं। उस घर में रहने वाली फ़िरोज़ा हमें खुद बताती हैं कि ये वाक़या आज से 14 साल पहले का है। हमारे घर की तरफ चारों ही तरफ कब्रें ही कब्रें हैं। हमें उस घर में रहने की अब आदत हो चुकी है। अक्सर और बेशतर वहाँ पे कुछ पुरअसरार वाक़यात पेश आते रहते हैं, जिसमें से एक वाक़या जो आज आपको मैं सुना रही हूँ वो सर-ए-फ़हरिस्त है, जिसको हम आज तक भुला नहीं सके। ये वाक़या उन दिनों का है जब सर्दियाँ अपने उरूज पर थीं। हमारे घर में बस 2 ही कमरे थे। घर में दाखिल होते ही एक बड़ा सा सहन था और फिर दाएं बाएं जानिब 2 बड़े बड़े कमरे थे। कमरे में कुछ इतना ज़्यादा सामान नहीं रखा हुआ था, बस हमारी कीमती चीज़ों में एक बहुत बड़ा सा टीवी था जो कि हम उस वक्त देख रहे थे, और बाकी पूरे घर में सन्नाटा था, क्योंकि सर्दी होने की वजह से ना तो पंखे चल रहे थे और ना ही किसी और चीज़ का शोर। हम बहन भाई टीवी देखते देखते मूंगफलियाँ खा रहे थे। रात के तकरीबन 1 से 1:30 बजे का टाइम था। मेरे वालिद वालिदा पुराने वक्तों के हिसाब से उनकी जल्दी सोने की आदत थी। वो दोनों अपने कमरे में जाकर सो चुके थे और हम बहन भाई यहाँ पे मूवी एंजॉय कर रहे थे। हम सब लोग मूवी देखने में एकदम मगन थे कि अचानक ही सहन से किचन में किसी बर्तनों की खटपट की आवाज़ आई। हमने सोचा शायद किसी काम से अम्मी जागी होंगी, या अक्सर अब्बू को कहवा वगैरह दे के सुलाती थी, तो शायद वो बना रही होंगी या कुछ काम कर रही होंगी। खैर, वो आवाज़ से सुनी तो हम सब ने थी, लेकिन किसी ने ध्यान नहीं दिया। फिर थोड़ी देर गुजरी कि अचानक से ऐसी आवाज़ आई जैसे कोई हमारे सहन में कूदा हो, और फिर तेज तेज कदम बढ़ाने की आवाज़ें सुनाई देने लगी। हम लोगों ने एक दूसरे की तरफ देखा कि शायद मैं भी वही सुन रही हूँ जो तुम सुन रहे हो। हमने मूवी को वहीं स्टॉप कर दिया और कमरे की कुंडी खोली बाहर जाने के लिए कि बाहर देखें कि क्या हो रहा है। उसने जब बाहर देखा तो सहन में कोई भी नहीं था। डर बहुत ज़्यादा लग रहा था। भाई दोबारा कमरे में आया और दरवाज़ा बंद करके हम सब दोबारा मूवी देखने लगे। कुछ ही सेकंड्स गुजरे होंगे कि दोबारा से चहलकदमी की आवाज़ें आना शुरू हो गई। हम सब ने बोला कि ये तो वाकई कोई है, अब जाके देखना पड़ेगा। मेरे भाई ने मुझे कहा कि प्लीज़ तुम भी चलो ना मेरे साथ, मुझे अकेले डर लग रहा है। इस तरह हम आपस में बात ही कर रहे थे कि अचानक से बाहर का दरवाज़ा जैसे कोई खोल रहा हो, उसकी कुंडी कोई खोल रहा हो, इस तरह की आवाज़ आने लगी। मेरे भाई ने कमरे का दरवाज़ा खोला और वो क्या देखते हैं कि इतनी ज़्यादा सर्दी में अम्मा बगैर दुपट्टे के दरवाज़ा खोलकर बाहर की तरफ जा रही हैं। भाई ने अम्मा को आवाज़ दी, 2-3 आवाज़ें दी, पर जैसे अम्मा ने उनकी आवाज़ अनसुनी कर दी हो। भाई की आवाज़ सुनकर हम लोग भी कमरे से बाहर आ गए। अम्मा आहिस्ता आहिस्ता बाहर की तरफ जा रही थी और उस कब्रिस्तान की तरफ जा रही थी। एक भाई उनके पीछे हो लिया। भाई अम्मा का पीछा करता रहा, पीछे पीछे चलता रहा और आवाज़ें भी देता रहा, लेकिन ना तो अम्मा ने पलट कर देखा और ना ही कोई जवाब दिया। और अम्मा रुकी भी तो कहाँ, वो एक कब्र पर आकर बैठ गई। वो कब्र भी बहुत पुरानी और बोसीदा थी। अम्मा और भाई उस कब्रिस्तान में काफ़ी आगे दूर तक निकल चुके थे। फिर मेरे बड़े भाई ने उस भाई को कॉल करी और मेरे भाई ने कॉल पिक करी। उधर से भाई ने कहा कि क्या हुआ, तुम कहाँ चले गए हो। छोटे भाई ने कहा कि मैंने अम्मा को बहुत आवाज़ें दी, मगर अम्मा ने मेरी बात का जवाब नहीं दिया और अब वो एक पुरानी बोसीदा कब्र पर आकर बैठ गई हैं। मैं भी इनके पीछे ही बैठा हूँ, क्योंकि वो मेरी बात नहीं सुन रही, ना ही किसी बात का जवाब दे रही हैं, ना ही मुड़ के मुझे देख रही हैं। मेरा बड़ा भाई एकदम गुस्सा हुआ और मुझे कहा कि तुम किसके पीछे चले गए हो, अम्मा तो यहीं कमरे में सो रही हैं। और ये बात कहते ही एकदम से कॉल कट गई। मेरे भाई की चीखों की आवाज़ उस जंगल कब्रिस्तान से आ रही थी।
میرے باقی جو 2 بھائی گھر میں تھے انہوں نے فوراً قبرستان کی طرف دوڑ لگا دی اور انہوں نے انہیں قبرستان میں بہت ڈھونڈا۔ ایک قبر پہ میرا بھائی بے ہوش پڑا تھا تو وہ اسے اٹھا کر گھر لے آئے۔ وہ ابھی تک نیم بے ہوشی کی حالت میں تھا جیسے غنودگی میں ہوں۔ ہم نے اس کے منہ پہ پانی کے چھینٹے وغیرہ مارے اور اسے ہوش میں لانے کی کوشش کری، اور یہاں دوسرے کمرے میں اماں اور ابا بھی جاگ چکے تھے۔ وہ ہمارے کمرے میں داخل ہوئے اور جیسے ہی اماں نے ہمارے کمرے میں قدم رکھا، میرا بھائی ان کو دیکھ کر اور مزید ڈر گیا۔ اس کی حالت بہت زیادہ خراب ہوتی جا رہی تھی۔ وہ ہانپتا کانپتا اور پسینے چھوٹ رہے تھے، اس کو اتنی زیادہ سردی میں بھی۔ وہ کچھ زیادہ ہی خوف زدہ ہو گیا تھا۔ جب وہ نارمل ہوا تو اس سے پوچھا گیا کہ آخر تمہارے ساتھ کیا ہوا تھا؟ اس نے ہمیں بتایا کہ میں جنگل میں اماں کے پیچھے چلتا جا رہا تھا اور اماں کو مستقل آوازیں دیا جا رہا تھا۔ اماں رک جاؤ، اماں اماں آوازیں دے رہا تھا، لیکن اماں نے میری ایک نہیں سنی۔ بالآخر وہ ایک قبر پر جا بیٹھی اور انہوں نے اپنے دونوں طرف کے بال آگے کر لیے اور اپنے بالوں کو اپنی انگلیوں سے گھمانے لگی، اور اپنے پورے بالوں کو اس طریقے سے گھما گھما کر وہ لاٹھی کرنے لگی۔ میں یہ سب دیکھ ہی رہا تھا کہ اچانک سے بھائی کی کال آ گئی، اور میں بھائی کا فون سنتے سنتے اماں کے جب فرنٹ سائڈ پہ گیا تو انہوں نے چہرہ اپنے بالوں سے ڈھانپ لیا تھا، اور جب میں نے اس قبر کے پاس بیٹھ کر اماں کو نیچے جھک کر دیکھنے کی کوشش کری تو میں نے دیکھا کہ انہوں نے ایک دم سے اپنے چہرے سے بال ہٹائے اور ان کی آنکھیں سمجھو نہیں تھی، وہ اندر دھسی ہوئی تھی۔ وہ پورا چہرہ عجیب سیاہ ہو چکا تھا۔ یہ دیکھ کر میں بہت گھبرا گیا کہ جب اماں گھر پہ موجود ہے تو یہ عورت کون ہے، اور اسے دیکھتے ہی اس کے بعد مجھے کچھ نہیں یاد۔ شاید میں وہ دیکھتے ہی بے ہوش ہو گیا تھا۔ خیر، اس پوری رات ہم سو نہیں سکے۔ دوسرے دن جب صبح ہوئی تو میں نے دیکھا کہ اماں باہر آنگن میں چارپائی پہ بیٹھے سر میں تیل لگا رہی ہیں اور وہ اپنے بالوں کو سلجھانے کی کوشش کر رہی ہیں۔ ان کے بال بہت زیادہ الجھے ہوئے تھے، بہت زیادہ، جیسے بالوں میں گٹھیاں بن گئی تھیں اور بال سلجھ نہیں رہے تھے۔ پھر میری بہن فیروزہ نے بھی اماں کے بالوں کو سلجھانے کی کافی کوشش کری، لیکن وہ بہت بری طرح گچھا چکے تھے، اور اس طرح اماں کے پورے بال دیکھتے ہی دیکھتے خراب ہو گئے۔ بال اتنے زیادہ خراب ہو چکے تھے، اتنے زیادہ گچھا چکے تھے، الجھ چکے تھے آپس میں، کہ ہم نے ڈاکٹرز کو بھی دکھایا، لیکن آخرکار اماں کو گنجا ہونا پڑا، اور اس کے بعد سے آج تک اماں کے بال واپس نہیں آ سکے۔ اس رات کے واقعے کے بعد یہ سب ہو رہا تھا، لیکن ہمیں آج تک سمجھ نہیں آیا کہ جو اس رات میرے بھائی کو قبر پر لے کر گئی تھی وہ اماں کے روپ میں کیوں آئی تھی، اور اس کے بعد اماں کے بالوں پہ وہ اثر کیوں پڑا جو وہ قبر پہ بیٹھی عورت اپنے بالوں کے ساتھ الجھانے کی کوشش کر رہی تھی۔ یہ واقعہ بتانے میں اتنا خوفناک نہیں ہے جتنا کہ ہم نے سہا ہے۔ اس کے بعد ہم نے فوراً ہی اپنی وہ زمین بیچ دی اور ہم تھوڑا شہر کی طرف آ گئے، اور اب ہم بھاولپور میں رہتے ہیں۔ الحمدللہ اب کافی بہتر زندگی گزر رہی ہے، لیکن اماں کے بال پھر نہیں آ سکے، وہ آج بھی گنجی ہیں۔